मुफ्त आटा स्कीम एहसन अंदाज से आखिरी मरहले में दाखिल। मुफ्त आटे की तकसीम का अमल मजीद 3 रोज तक जारी रहेगा। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की हिदायत पर रिलीफ का सिलसिला जारी है। मुल्तान, बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब भर में मुफ्त आटे की तकसीम जारी। हजारों मुस्तहिक अफराद रोजाना की बुनियाद पर मुस्तफीद। सिक्योरिटी की मिसाली इंतजाम, शहरियों को कतारों से छुटकारा। रेस्क्यू और पुलिस एहलकारों की तरफ से ज़ईफ अफराद की भरपूर मुआवनत की गई। अहम खबर दे रहे हैं आपको, मुफ्त आटा स्कीम एहसन अंदाज से आखिरी मरहले में दाखिल। मुफ्त आटे की तकसीम का अमल मजीद 3 रोज तक जारी रहेगा। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की हिदायत पर रिलीफ का सिलसिला जारी। मुल्तान, बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब भर में मुफ्त आटे की तकसीम जारी है। मुल्तान में महकमा औकाफ की जहेज कमेटियां गुज़श्ता 3 साल से अदम तश्कील का शिकार। जहेज फंड के लिए दी गई दरख्वास्तें रद्दी के ढेर में तब्दील। मुस्तहिक खवातीन माहाना जहेज की मद में मिलने वाले 15,000 रुपए से महरूम। महकमा औकाफ की जानिब से हर माह 12 मुस्तहिक खवातीन को शादी से कबल जहेज फंड किया जाता था। महंगाई ने मीठी ईद को फीका कर दिया। मियांवाली में जूते और कपड़ों की कीमतों में दुगना इजाफा। दुकानें खाली, खरीदार गायब, कारोबार जिंदगी शदीद मुतासिर। दुकानदारों का कहना है कि महंगाई की वजह से बाजारों में खामोशी है। इस बारे में मज़ीद बात करते हैं अख्तर मजाज से। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए ईद की, तो ईद करीब आ पहुंची है, लेकिन मार्केट में इस वक्त सूरत हाल ये है कि कहीं पे खा गहमा गहमी नज़र नहीं आ रही। जूतों की दुकानें जो हैं, मोस्टली दुकानें खाली पड़ी हुई हैं, बाजारों में रश नहीं है। इसकी क्या बुनियादी वजह है? हमारे साथ दुकानदार मौजूद हैं, आपसे इस सवाल से बात करते हैं। बताइएगा जनाब, आपकी दुकान बिल्कुल खाली पड़ी हुई है, ईद भी करीब पहुंच चुकी है। महंगाई की वजह से सर आवाम परेशान है, हर तरफ खामोशी है, पूरा बाजार में सन्नाटा छाया हुआ है। तो शायद आखिरी 3-4 दिनों में कोई रश हो, बाकी तो आम दिनों की रूटीन है इसमें। जी, शायद कोई आखिरी 2-3 रोजे रह जाते हैं तो उनमें को रश हो। ये खरीदार भी यहाँ पे मौजूद हैं, इनसे भी बात कर लेते हैं। क्या खरीदने के लिए आए हुए हैं, क्या कहेंगे? सर बच्चों के शॉपिंग करने के लिए आए हैं। रेट काफ़ी हाई हो गए हैं। पहले तकरीबन ये 1500 के थे, अब इस ईद पे 2000 प्राइस हो गई है। पता नहीं कीमतें बढ़ाते जा रहे हैं, काम है नहीं, रमज़ान के महीने हैं, ईद काफ़ी करीब है, कोई दुकानें सारी खाली पड़ी हैं। देखते हैं किसी और शॉप पे देखते हैं, रेट तो बड़े हाई हुए हैं इनके। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने इस खरीदार की बात सुनी कि यहाँ पे जूतों की कीमतें जो हैं वो इस कदर बढ़ चुकी हैं कि उनकी पहुँच से दूर हो चुकी हैं। वो कह रहे हैं कि किसी और शॉप पे जाते हैं, शायद वहाँ से बच्चों के सस्ते जूते मिल जाएं। दुकानदार भी परेशान हैं, शहरी भी परेशान हैं। बहुत शुक्रिया अख्तर मजाज आपका हमें अपडेट करने के लिए। पंजाब असम्बली के इंतखाबात, इलेक्शन कमीशन ने इदारों से स्टाफ मांग लिया। PHA, महकमा औकाफ, MC, MDA और वासा से मुलाजिमीन तलब। तालीमी इदारे बहाउद्दीन ज़िक्रिया समेत दीगर यूनिवर्सिटी से भी मुलाजिमीन मांगे। मुलाजिमीन प्रीप्राइजेशन और इलेक्शन ऑफिसर की ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। पुलिस पंजाब में स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, क्लब लेवल पर खेलों के मुकाबले कराने की मंजूरी तहसील। डिस्ट्रिक्ट, डिवीजन और सूबाई सतह पर खेलों के मुकाबले जारी रहेंगे। 1 माह तक स्पोर्ट्स इवेंट में क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, कबड्डी के मुकाबले होंगे। PTI TB के साइट पर खिलाड़ियों और क्लब की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जाएगी। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी ने स्पोर्ट डिपार्टमेंट से जामिया प्लान तलब कर लिया। नौजवानों को खेल के मैदान में आगे बढ़ने के मौके फराहम करने चाहिए। मोहसिन नकवी का कहना है कि देहात और दूर दराज इलाकों में छुपे टैलेंट को सामने लाया जाएगा। मोहसिन नकवी का यह भी कहना है कि जीतने वाली टीमों को इनामात से नवाजा जाएगा। मोहसिन नकवी ने यह भी कहा कि वजीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास होगा।
بارشیں آندھی کی پیش گوئی PDMA کا الرٹ جاری مغربی ہوائیں 15 اپریل کو بلائی علاقوں میں داخل ہوں گی 17-18 اپریل کو جنوبی پنجاب ڈیجی خان راجن پور سمیت دیگر میں بادل برسنے کا امکان آندھی تیز ہواؤں اور یالہ باری سے فصلوں کو نقصان کا خدشہ گندم کی فصل تیار PDA نے کسانوں کو بھی خبردار کر دیا شہری ہنگامی صورتحال میں PDMA کے ہیلپ لائن 1129 پر کال کر سکتے ہیں بارشیں آندھی کی پیش گوئی PDMA کا الرٹ جاری مغربی ہوائیں 15 اپریل کو بلائی علاقوں میں داخل ہوں گی 17-18 اپریل کو جنوبی پنجاب ڈیجی خان راجن پور سمیت دیگر میں بادل برسنے کا امکان آندھی تیز ہواؤں اور یالہ باری سے فصلوں کو نقصان کا خدشہ گندم کی فصل تیار PDA نے کسانوں کو بھی خبردار کر دیا شہری ہنگامی صورتحال میں PDM کی ہیلپ لائن 1129 پر کال کر سکتے ہیں رحیم یار خان میں FBI نے ایک ماہ میں بڑا ہدف حاصل کر لیا جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ان لینڈ ریونیو رحیم یار خان میں 1 ارب روپے کا ٹیکس ایک ماہ میں حاصل کیا FBI میں ای ڈیکس آڈٹ کا نفاذ کر دیا گیا ہے مزید جانتے ہیں عاصم صدیق سے جی FBI رحیم یار خان زون نے نیا مائل سٹون حاصل کیا ہے کہ 1 ماہ کے اندر 1 ارب روپے کی ٹیکس کلیکشن کی ہے کمشنر ان لینڈ ریونیو محمد بابر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں بابر صاحب بڑا انیشیٹو ہے کہ ٹیکس ریونیو اکٹھا کیا جاتا ہے مگر 1 بلین روپیز آپ نے اکٹھے کیے ہیں تو کیسے یہ ہدف حاصل کیا اور مزید کیسے بہتر کیا جا رہا ہے تاکہ ٹیکس ریونیو اکٹھا کیا جا سکے جی تھینک یو ویری مچ یہ ہمارا ایک انیشیٹو تھا کہ ہم کلیکشن کو اپنی بڑھائیں اور اس میں انفورسمنٹ میجرز کو بہتر کریں رحیم یار خان میں پہلے یہ والی چیز کی ڈرائیو اس طریقے سے نہیں چل رہی تھی کہ ہم ٹیکنالوجی کو اپلائی کر کے ٹیکس پیئرز کو کنونس کریں کہ یہ آپ کے ٹیکسز ہیں پیبل ہیں اس میں آل ایریاز کو ہم نے ٹچ کیا ہے ود ہولڈنگ کو انفورسمنٹ کو آڈٹس کو جس کی وجہ سے لاسٹ ایئر 500 سے 550 ملین تقریباً لاسٹ ایئر تھی مارچ میں جس کو ہم نے 1 بلین کا یہ ہسٹورک ٹارگٹ جو ہے رحیم یار خان زون نے ابھی یہ اچیو کیا ہے اور انشاءاللہ وی پلان ٹو گو اہیڈ اس سے اور آگے جانے کے لیے جس میں ہم نے ای ڈیسک آڈٹ کا کانسیپٹ بھی انٹروڈیوس کرایا ہے and we have been able to audit like more than 400,000 declarations of taxpayers. ڈیسک ریونیو ہے کیا بیسیکلی آڈٹ ای ڈیسک جی ای ڈیسک آڈٹ یہ کانسیپٹ ہے یہ نیکسٹ جنریشن کانسیپٹ ہے IT کا جس میں ہم پیوٹ ٹیبلز اور ایکسل کی اور ڈیٹا انالیٹک ٹولز کو یوز کرتے ہیں اور ہم ڈیٹا مائننگ کرتے ہیں ساری ڈیٹا کو مائن کرتے ہیں اور اپنی مرضی کے ہمیں ریزلٹس آتے ہیں جو کہ ہم نے رسک پیرامیٹرز آئیڈینٹیفائی کیے ہوتے ہیں اگر ہم 6 سے 7 رسک پیرامیٹرز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو میگا ڈیٹا میں سے مینولی ان کو نکالنے کے لیے سکسیس ریٹ نہیں آتا وہ ہم ڈبل ڈیجٹ میں یا ہنڈریڈز میں ہی رہتے ہیں ڈیسک آڈٹ میں لیکن ہم جب ایک اوور آل ایکسرسائز کریں تو ہمارے پاس ایک تو ٹرینڈ پتہ چل جاتا ہے سیکٹورل کیا چل رہا ہے ٹیکس ریونیو کا اکٹھا کیا گیا اور مزید ہدف بنائے جا رہے ہیں تاکہ ٹیکس ریونیو بہتر طور پر ہو سکے عوام کی معیشت میں بہت شکریہ عاصم صدیق آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے ملتان میں کمشنر انجینئر عامر خٹک کی واسا دفتر آمد کمشنر عامر خٹک کو واسا کی جاری نئی اسکیموں بارے تفصیلی بریفنگ کمشنر عامر خٹک کا واسا کو پیٹرول کھپت کا ریکارڈ جانچنے کے لیے کمیٹی بنانے کا حکم کمشنر کا واسا کی گاڑیوں کی مرمت بارے ٹیکنیکل کمیٹی تشکیل دینے کا حکم اجلاس میں MWMC کی ورکشاپ سے گاڑیوں کی مرمت کرانے بارے تجویز زیر غور کی گئی ملتان میں اسپیشل بچوں کو مثالی تعلیم اور تربیت فراہم کرنے کا مشن ڈپٹی کمشنر عمر جہانگیر کا گورنمنٹ اسکول آف ایجوکیشن کا دورہ ڈپٹی کمشنر نے گونگے بہرے بچوں کو فراہم تعلیمی سہولیات کا جائزہ لیا ڈسٹرکٹ آفیسر اسپیشل ایجوکیشن محمد باجد نے تعلیمی نظام پر بریفنگ بھی دی ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کے آفس میں کھلی کچہری سائلین کے مسائل سن کر درخواستوں پر احکامات جاری کیے ADC جنرل محمد اسد چانڈیا AC ہیڈ کوارٹر محمود مشتاق بھی ہمراہ زیادہ تر عوامی مسائل مالی امداد بہبود فنڈز
کنٹیکٹ ملازمت سے متعلق تھے۔ DC کی مالی امداد سے متعلق درخواستوں پر پیش رفت تیز کرنے کی ہدایت۔ سیکرٹری ایجوکیشن جنوبی پنجاب رانا محمد سلیم کا جامپور کا دورہ، ڈپٹی سیکرٹری سیف الرحمان بلوانی بھی ہمراہ، اسسٹنٹ کمشنر آفتاب اقبال گجر، اسسٹنٹ AC ارسلان حفیظ بھی ہمراہ۔ رانا محمد سلیم نے PR سینٹر کا دورہ کیا، کسانوں سے باردانے بارے دریافت کیا اور ریکارڈ بھی چیک کیا۔ سیکرٹری ایجوکیشن جنوبی پنجاب رانا محمد سلیم کا جامپور کا دورہ، ڈپٹی سیکرٹری سیف الرحمان بلوانی بھی ہمراہ، اسسٹنٹ کمشنر آفتاب اقبال گجر، اسسٹنٹ AC ارسلان حفیظ بھی ہمراہ۔ رانا محمد سلیم نے PR سینٹر کا دورہ کیا۔ خانیوال میں سیکرٹری ہیلتھ ساؤتھ پنجاب میر محمد حیات لک کا خانیوال کا دورہ، DG ہیلتھ ڈاکٹر مہر محمد اقبال، CO ہیلتھ ڈاکٹر کاظم خان ہمراہ۔ ڈسٹرکٹ اسپتال میں طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ مزید جانتے ہیں محمد ندیم مغل سے۔ رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ خانیوال میں سیکرٹری ہیلتھ ساؤتھ پنجاب میر محمد حیات لک کا خانیوال کا دورہ۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں نیکیاں سمیٹنے کا سلسلہ جاری۔ خانیوال میں مخیر حضرات کی طرف سے مستحق افراد میں راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں رانا محمد ندیم مغل کی رپورٹ میں۔ رمضان المبارک میں مخیر حضرات کی جانب سے مستحق افراد میں راشن تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری۔ خانیوال میں معروف سیاسی شخصیت میاں جاوید ارائیں کی جانب سے ہزاروں خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ میاں جاوید ارائیں کا کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے مستحق افراد میں تقسیم کرنے سے دلی اطمینان و سکون ملتا ہے۔ 3-4 سال سے ہم راشن تقسیم کر رہے ہیں، پہلے ہم پیسے دیتے تھے، تو جی اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں جی، اور اپنے بھائیوں کی مدد کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں اجر دے اور ہماری عاقبت ٹھیک کرے۔ ہم اپنی عاقبت کے لیے، اپنی اگلی زندگی کے لیے کر رہے ہیں، اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے یا بیٹیوں کے لیے جو بیچاروں کا حال نہیں کم ہے، یعنی ان کے سورس آف انکم کم ہے، وہ سورس آف انکم کو تھوڑا سا بڑھانے کے لیے ہم یہ کاوش کر رہے ہیں۔ راشن تقسیم کرنے کا عمل منظم طریقے سے مکمل کیا گیا۔ میاں جاوید ارائیں نے دیگر مخیر افراد سے اپیل کی ہے کہ وہ بھی مستحق افراد کی بڑھ چڑھ کر مدد کریں۔ یہ بعض لوگ کہتے ہیں جی یہ شو اپ نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ ہم اس لیے بتاتے ہیں سارا کچھ کہ ہم دے رہے ہیں، آپ لوگ بھی دیں۔ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے، تو ان میں سے غریبوں کا بھی حق ہے۔ یہ اس کا پیچھے جو پیچھے ایک سبق ہے باقی لوگوں کے لیے یہی ہے کہ آپ لوگ بھی کریں، اس سے آپ کا مال بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ راشن کی تقسیم پر شہریوں کا کہنا تھا مخیر حضرات کی طرف سے راشن کی تقسیم احسن اقدام ہے۔ اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ جو غریب ہیں، مستحق ہیں، ان کے لیے راشن بھی تقسیم کریں، اور آگے عید آ رہی ہے اور یتیم بچے بچیاں ان کے لیے کپڑوں کا بھی انتظام کیا جائے۔ خانیوال میں میاں جاوید ارائیں صاحب جو یہ عمل اپنا جاری کیے ہوئے ہیں، لوگوں میں راشن تقسیم کرنے کا، ان لوگوں کی خدمت کرنے کا، اور رمضان المبارک ہے، بڑا یہ ایک ثواب کا کام ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خانیوال کے دیگر مخیر حضرات ہیں انہیں بھی جو ہے اس عمل میں جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ دین اسلام غریب، یتیم اور مسکینوں کی مدد کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ خدمت انسانیت سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ندیم مغل، روہی، خانیوال۔ عید قریب آتے ہی شہریوں نے شاپنگ کے لیے بازاروں کا رخ کرنا شروع کر دیا۔ مہنگائی کی وجہ سے عید کی خریداری متاثر ہونے پر دکاندار پریشان ہیں۔ ملتان سے رپورٹ کر رہی ہیں سہیرہ طارق۔ عید قریب آتے ہی شہریوں نے بازاروں کا رخ کرنا شروع کر دیا، لیکن مہنگائی کی وجہ سے عید کی خریداری متاثر ہو رہی ہے۔ دکاندار کہتے ہیں کہ شہری دکانوں پر آتے ہیں مگر قیمتیں سن کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ عید پر کپڑوں کے ساتھ میچنگ جوتے خریدنا ضروری ہیں، جبکہ مہنگائی اجازت نہیں دے رہی۔ خریداری کے لیے جو ہے یہاں پر کسٹمر آتے ہیں اور خریداری بھی کر رہے ہیں، اور اس طرح سے ہے کہ یہاں پر ہمارے شاپ پر جو نا مہنگائی کی وجہ سے بہت سے لوگ جو نا کم آتے ہیں ہمارے پاس۔ جوتے بھی دیکھتے ہیں، شاپ پہ آ رہے ہیں، دیکھ کے چلے جاتے ہیں، مگر وہ بات نہیں ہے جو پچھلے سال تھی۔ اس سال میں بہت زیادہ مہنگائی ہے۔
दुकानदारों का कहना था कि गुज़िश्ता साल 700 में मिलने वाले खुस्से की कीमत 1500 रुपए तक पहुंच गई है, जबकि दीगर डिज़ाइन के जूते 3 से 4 हजार रुपए में फरोख्त हो रहे हैं। आजकल के जो दौर जा रहा है, इस महंगाई के दौर में मार्केटों में जैसे कि ईद की आमद है, अभी वो रश नहीं शुरू हुए और कुछ महंगाई की वजह से लोगों के पास सकत भी नहीं है, तो लोग जूते तो खरीदने हैं लोगों ने, तो देखें आगे मजीद काम उम्मीद है बेहतर हो जाएगा, लोगों का रुझान होगा। दुकानदारों का मानना था कि कीमतें ज्यादा होने की वजह से शहरियों की कुव्वत खरीद कम हो गई है। कैमरामैन जैन सुहेल के साथ सुहीरा तारिक, रोही, मुल्तान। लोहजरा से खबर देंगे आपको। डीपीओ ने डीएसपी दुनियापुर को तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। डीएसपी दुनियापुर को बेहतरीन परफॉर्मेंस तारीफी सर्टिफिकेट दिया गया। अच्छी कारकर्दगी पर हौसला अफजाई जज्बा पैदा करती है, डीपीओ का कहना है। काश्तकारों की मेहनत रंग ले आई। मुल्तान शहर में गंदम की बर्दाश्त का आगाज हो गया। गुज़श्ता हफ्तों बारिश और यालाबारी की वजह से सिट्टे गिरने के बायस काश्तकार दरांती से कटाई कर रहे हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं लियाज से। जी बिल्कुल, गंदम के लहलहाते सिट्टे और खेतों में सोने की सी बहारें जो है वो आ चुकी है। मुल्तान शहर में गंदम की कटाई का बाकायदा आगाज हो चुका है। मेरा कैमरा आमिर आपको दिखाया है कि खेतों में इस वक्त जो गंदम की कटाई है उसका बाकायदा आगाज हो चुका है, क्योंकि गुज़श्ता दिन जो है खासे मुश्किल बह रहे हैं। ताहम अब जो है जो फसल गिर गई थी, काश्तकार जो है उसको कंबाइन हार्वेस्टर की बजाय हाथों से जो है उसकी बर्दाश्त शुरू हो गई है। तो मैं इस वक्त जहाँ मुल्तान के खेत में मौजूद है, बर्दाश्त भी जारी है। तफसीलात जानते हैं, काश्तकार से बात करेंगे, उनसे पूछेंगे क्या कहना चाहेंगे, इस बार पैदावार कैसी रहे उम्मीदें कर रहे हैं। दूसरी बात ये हाथ से इस बार कर रहे हैं बर्दाश्त। जी यही हमारी गंदम जो है इस टाइम तैयार है, मौसम अब ठीक हो गया है तो हमने कटाई शुरू कर दी है। ज़्यादाबारी और बारिश की वजह से हमारी गंदम काफ़ी नुकसान हुआ है, इस वजह से हम अब हाथ से कटाई कर रहे हैं ताकि हमारी हार्वेस्टर से गंदम नहीं कटाई हो सकती। इसीलिए पहले जो नुकसान हुआ है वो तो हो गया, अब तकरीबन हम जो बची खड़ी है उसको हम हाथ से कटाई कर रहे हैं। 10-15 मन औसत कम आएगी, बाकी अल्लाह का करम थी ठीक औसत है वैसे। जी ठीक औसत आ जाएगी। काश्तकार जो है वो भी खासे पुरुमीद है, उनकी जानब से कहा यह जा रहा है गुज़श्ता दिनों जो यालाबारी और बारिशें हुई हैं उससे पैदावार तो मुतासिर होगी, लेकिन इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि हाथ से दरांती के जरिए। बहुत शुक्रिया अली रियाज आपका हमें अपडेट करने के लिए। ईद उल फितर की तैयारियां जारी। रिवायती जूतों के इंतखाबात के लिए शहरी पेशावरी चप्पल खरीदने अहमदपुरी गेट पहुंच गए। चप्पलों के नए डिजाइन पहनकर दुकानदारों से जोड़ तोड़ भी जारी। मजीद तफसीलात जानते हैं ताहिर जोया से। बिल्कुल जी, ईद उल फितर की बात करें तो तैयारियां जो हैं वो ज़ोरों शोर से जारी हैं। बाज़ारों की जो रौनकें हैं वो वापस लौट आई हैं। अगर हम बात करें लिबास की तो अमूमन हम देखते हैं कि हम अपना जो कौमी लिबास है वो पहनते हैं, कुर्ता शलवार पहनते हैं, शलवार कमीज़ पहनते हैं और नीचे अगर रिवायती जो जूता ना हो तो ईद की जो तैयारी है वो अधूरी रह जाती है। हम एक ऐसी ही दुकान पर मौजूद हैं जहाँ पर पेशावरी चप्पलें मौजूद हैं और यहाँ पर जो खरीदार हैं वो भी जोक दर जोक आ रहे हैं और रिवायती जूतियाँ खरीद रहे हैं। हमारे साथ दुकानदार मौजूद हैं। कौन सी जूती है जो ज़्यादा पसंद की जाती है? ज़्यादातर ये कप्तान चप्पल भी है, नरोजी भी है, 4 सद्दा चलती है, ये 3 चीज़ें ज़्यादा चलती हैं। इसमें ये बताइएगा कि ईद के दिनों में इसकी मांग में कितना इजाफा होता है? लोग ईद में ज़्यादा दिनों में खरीदते हैं या पहले ज़्यादा? ईद में ज़्यादा होता है, आगे पीछे तो बहुत कम होती है। ईद पे जो ना हर आदमी लेता है, महंगी हो भाव सस्ती हो लेता तो है। बिल्कुल जी, ईद पर कह रहे हैं दुकानदार के जो डिमांड उनमें इजाफा हो जाता है। हमारे पास खरीदार भी मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं कि ईद पर ही क्यों पेशावरी चप्पल खरीदी जाती है। जी नहीं, हमारा ये जो बहावलपुर शहर है गर्मी एक ज़्यादा होती है और पेशावरी चप्पल यानी कि इस लिहाज से ज़्यादा चलती है, क्योंकि गर्मी की तो इंतहा होती है, ये 50 तक चली जाती है, जिससे जनाब इसमें कंफर्ट बंदा यानी कि ईजी रहता है और ये यानी मुनासिब चले जाओ। कम से कम जूते भी देखो तो 5-6 हज़ार से कम कोई नहीं है, ये 2-3 हज़ार में आराम से मिल जाती है। बिल्कुल जी, यहाँ पर जो ग्राहक है उनका भी यही कहना है कि एक तो गर्मी की वजह से जो पेशावरी चप्पल है वो भी ज़्यादा, ये कहना है जूतियाँ हैं जो जूतियाँ हैं अगर उनको कंपेयर किया जाए तो यहाँ जो ये पेशावरी चप्पल है, ये जो दूसरी जूतियाँ हैं इनकी कीमतें भी कम हैं। अगर वहाँ 6,000 की मिल रही है तो यहाँ पर 2,000 की मिल रही है और यहाँ पर इनका यही कहना है दुकानदारों और ग्राहकों का कि ईद पर। बहुत शुक्रिया ताहिर जो ये आपका हमें अपडेट करने के लिए।